बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, वाक़या करबला तारीख़ इस्लाम का वो दर्दनाक सानिया है जो 10 मुहर्रम अल हराम 61 हिजरी को इराक़ में करबला के मकाम पर पेश आया। सानिया करबला में इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपने अहले बैत और रफ़क़ा के साथ दीन इस्लाम की सरबलंदी के लिए अपनी जानों के नजराने पेश किए। तारीख़ आलम शहादतों की ऐसी लाजवाल दास्तान आज तक ना पेश कर सकी कि जिसमें एक मुजाहिद ने अपने पूरे कुंबे को दीन इस्लाम की सरबलंदी और अल्लाह की रज़ा के लिए कुर्बान कर दिया। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे और हज़रत फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लहते जिगर और हजूर के नूर नज़र और हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के फ़र्जंद हैं। नाज़रीन, हमारी आज की इस वीडियो में हम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शहादत का दर्दनाक वाक़या बयान करेंगे। हज़रत इमाम हुसैन बड़ी बहादुरी और दलेरी के साथ दुश्मनों का मुकाबला कर रहे होते हैं तो दूसरी तरफ दुश्मन समर 10 आदमियों को साथ लेकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तरफ बढ़ता है और हज़रत हुसैन शदीद प्यास और इतने ज़ख्मों के बावजूद इनका दलेराना मुकाबला करते हैं और जिस तरफ हज़रत इमाम हुसैन बढ़ते हैं ये भागते हुए नज़र आते हैं। अहले तारीख़ ने कहा है कि ये एक बेनज़ीर वाक़या है कि जिस शख्स की औलाद दाऊद अहले बैत कत्ल कर दिए गए हैं इसको खुद शदीद ज़ख्म लगे हुए हैं और वो पानी के एक एक कतरे से महरूम हो और वो इस कुव्वत और साबित कदमी से मुकाबला कर रहा है कि जिस तरफ रुख करता है मसलक सिपाही भेड़ियों की तरह आगे भागते हुए नजर आते हैं। समर ने जब देखा कि हज़रत हुसैन के कत्ल करने से हर शख्स बचना चाहता है तो इसने आवाज़ दी कि सब इकट्ठे होकर हमला कर दो। इस पर बहुत से बदनसीब आगे बढ़े और नीज़ों और तलवारों से इकट्ठे हमला किया और इन्होंने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को शहीद कर दिया। समर ने यजीद से कहा कि इनका सर काट लो और वो आगे बढ़ा मगर हाथ कांप गए। फिर शकीब बदबख्त सनान इब्ने अनस ने ये काम सर अंजाम दिया और आपकी लाश को देखा तो 33 जख्म नीज़ों के और 34 जख्म तलवारों के आपके बदन पर थे और तीरों के जख्म इनके अलावा। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और आम अहले बैत के कत्ल से फारग होकर ये ज़ालिम अली असगर हज़रत ज़ैन अल आबिदीन की तरफ मुतवज्जो हुए। समर ने इनको भी कत्ल करना चाहा और हमीद बिन मुस्लिम ने कहा कि सुबहान अल्लाह, तुम बच्चों को भी कत्ल करते हो और जबकि वो मरीज़ है। समर ने इन्हें छोड़ दिया और उमर बिन साद आगे आए और कहा कि इन औरतों के खैमों के पास कोई ना जाए और इस मरीज़ बच्चे से कोई तारुज़ ना करे। इब्ने ज़ियाद शकी का हुक्म था कि कत्ल के बाद लाश को घोड़ों की टापों में रांधा जाए और उमर बिन साद ने चंद सवारियों को हुक्म दिया और इन्होंने ये भी कर डाला, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जंग के खात्मे पर मक़तूलीन की शुमार की गई तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के असहाब में 72 हज़रात शहीद हुए और हज़रत उमर बिन साद के लश्कर के 88 सिपाही मारे गए और हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और इनके बका को अहले हाजिर ने एक रोज़ बाद दफन किया। यजीद और हमीद बिन मुस्लिम इन हज़रात के सर को लेकर कोफा रवाना हुए और इब्ने ज़ियाद के सामने पेश किए। इब्ने ज़ियाद ने लोगों को जमा करके सब सिरों को सामने रखा और एक छड़ी से हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के होंठ मुबारक को छूने लगा। ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ना रहा गया और वो बोल उठे कि छड़ी इन मुतबर्रक होंठों के ऊपर से हटाइए। कसम है इस ज़ात की जिसके सिवा कोई महबूद नहीं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है कि इन होंठों को बोसा देते थे। ये कहकर रो पड़े। इब्ने ज़ियाद ने कहा कि अगर तुम सन रसीद बूढ़े ना होते तो मैं तुम्हारी गर्दन मरोड़ देता। ज़ियाद बिन अरकम ना ये कहते हुए बाहर आ गए। हज़रत उमर बिन साद 2 रोज़ के बाद बकिया अहले बैत और अपनी बेटियों और बहनों और बच्चों को साथ लेकर कोफा के लिए निकले तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और इनके असहाब की लाशें पड़ी हुई थी। औरतों और बच्चों के सामने ये मंजर आया तो कहरा मच गया
اور گویا زمین و آسمان رونے لگے۔ حضرت عمر بن سعد نے ان سب اہل بیت کو ابن زیاد کے سامنے پیش کیا تو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ہمشیرہ زینب علیہ السلام بہت میلے اور خراب کپڑے پہن کر پہنچیں اور ان کی باندیاں ان کے ارد گرد تھیں اور ایک طرف جا کر خاموشی سے بیٹھ گئیں۔ ابن زیاد نے پوچھا کہ علیحدہ بیٹھنے والی کون ہے؟ زینب نے جواب نہ دیا۔ کئی مرتبہ اس طرح دریافت کیا مگر زینب خاموش رہیں۔ جب کسی لونڈی نے کہا کہ یہ زینب بنت فاطمہ ہے اور ابن زیاد بولا کہ شکر ہے اللہ کا جس نے تمہیں رسوا کیا اور قتل کیا اور تمہاری بات کو جھوٹا کیا۔ اس پر حضرت زینب کڑک کر بولی، شکر ہے اللہ کا جس نے ہمیں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نسب سے شرف بخشا اور قرآن پاک میں ہمارے پاک کرنے کو بیان کیا، اور رسوا ہوتا ہے وہ جو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے۔ ابن زیاد نے غصے میں آ کر کہا کہ اللہ نے مجھے تمہارے غیظ سے شفا دی اور تمہارے سرکش کو ہلاک کیا۔ حضرت زینب علیہ السلام کا دل بھر آیا اور رونے لگی اور کہا کہ تو نے ہمارے سب چھوٹوں اور بڑوں کو قتل کر دیا، اگر یہی تیری شفا ہے تو شفا سمجھ لے۔ اس کے بعد ابن زیاد علی اصغر کی طرف متوجہ ہوا اور ان کا نام پوچھا، بتلایا کہ علی نام ہے۔ اس نے کہا کہ وہ تو قتل کر دیا گیا۔ علی اصغر نے بتلایا کہ وہ میرے بڑے بھائی تھے، ان کا نام بھی علی تھا۔ ابن زیاد نے ان کو بھی قتل کرنے کا ارادہ کیا تو علی اصغر نے کہا کہ میرے بعد ان عورتوں کا کون کفیل ہوگا؟ ادھر حضرت زینب علیہ السلام ان کی پھپھی ان کے ساتھ لپٹ گئیں اور کہنے لگی کہ اے ابن زیاد، کیا ابھی تک ہمارے ان خون سے تیری پیاس نہیں بجھی؟ میں تجھے خدا کی قسم دیتی ہوں اگر تو نے ان کو قتل کیا تو ہم کو بھی ان کے ساتھ قتل کر دینا۔ اس کے بعد حکم دیا گیا کہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر کو لکڑی کے اوپر رکھ کر کوفہ کے بازاروں میں گھمایا جائے تاکہ سب لوگ دیکھ لیں۔ اس کے بعد اس کو اور دوسرے اصحاب کے سروں کو یزید کے پاس ملک شام میں بھیج دیا اور اس کے ساتھ عورتوں اور بچوں کو بھی روانہ کر دیا۔ یہ لوگ شام پہنچے تو انعام کے شوق میں ہرمن 30 جوان لے کر گیا تھا۔ یزید کے پاس پہنچا، یزید نے پوچھا کہ کیا خبر ہے تو انہوں نے مکمل واقعہ بیان کیا اور کہا کہ فتح حاصل ہوئی اور یہ سب مارے گئے اور ان کے سر، عورتیں اور بچے حاضر ہیں۔ یہ حال سن کر یزید کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور کہا کہ میں تم سے اتنی ہی اطاعت چاہتا تھا کہ بغیر قتل کے گرفتار کر لو۔ اللہ تعالیٰ ابن سمیہ پر لعنت کرے، اس نے ان کو قتل کرا دیا۔ خدا کی قسم اگر میں وہاں ہوتا تو میں معاف کر دیتا۔ اللہ تعالیٰ حسین پر رحم فرما دے، یہ کہا اور اس شخص کو کوئی انعام نہیں دیا۔ اور جب یزید کی بیوی ہند بنت عبداللہ نے یہ خبر سنی کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ قتل کر دیے گئے اور ان کا سر لایا گیا ہے تو کپڑا اوڑھ کر باہر نکل آئی اور کہنے لگی کہ امیر المومنین، کیا بنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ یہ معاملہ کیا گیا؟ اس نے کہا کہ ہاں، خدا ابن زیاد کو ہلاک کرے، اس نے جلدی کی اور قتل کر ڈالا۔ ہند یہ سن کر رو پڑی۔ یزید نے کہا کہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کہا تھا کہ میرا باپ یزید کے باپ سے اور میری ماں یزید کی ماں سے اور میرے دادا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا سے بہتر ہیں۔ ان میں پہلی بات کہ میرا باپ بہتر ہے یا نہیں، ان کا فیصلہ تو اللہ تعالیٰ کرے گا۔ وہ دونوں وہاں پہنچ چکے ہیں، اللہ ہی جانتا ہے کہ اس نے کس کے حق میں فیصلہ کیا ہے۔ اور دوسری بات کہ ان کی ماں میری ماں سے بہتر ہے تو میں قسم کھاتا ہوں کہ بے شک صحیح ہے، اور ان کی والدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا میری والدہ سے بہتر ہیں۔ اس کے بعد عورتیں، بچے یزید کے سامنے لائے گئے اور سر مبارک اس مجلس میں رکھا ہوا تھا۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی دونوں صاحبزادیاں فاطمہ اور سکینہ بچوں کے بل کھڑے ہو کر سر مبارک کو دیکھنا چاہتی تھیں اور یزید ان کے سامنے کھڑا ہو کر چاہتا تھا کہ وہ نہ دیکھیں،
جب ان کی نظر اپنے والد ماجد کے سر پر پڑی تو وہ بے ساختہ رونے لگی اور آوازیں نکل گئیں، اور ان کی آواز سن کر یزید کی عورتیں بھی چلا اٹھیں اور یزید کے محل میں ایک ماتم برپا ہو گیا۔